बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं एम अब्दुल्ला भट्टी। हुकूमत बिलाखिर और इमरान खान के दरमियान जो मुज़ाकरात की बातें शुरू हो गई हैं, और इस हवाले से इस्लामाबाद के अंदर और मुख्तलिफ जो ज़राए हैं वो ये बता रहे हैं कि मुलाकातें शुरू हो गई हैं। और इस हवाले से आसिफ जरदारी भी इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। एक तो जो अभी तैनाती होनी है पाकिस्तान के सिपह सलार की, उस हवाले से भी मुशावरत करेंगे हुकूमत से, और उसके साथ जो इमरान खान के साथ बातचीत है उसके ऊपर भी बातचीत शुरू करेंगे। और इस हवाले से नून लीग ने भी ऐलान कर दिया है, बातचीत के लिए तैयारी शुरू कर दी है। हत्ता कि नवाज शरीफ इसके कायल नहीं है, लेकिन शहबाज शरीफ बातचीत के कायल है। और दूसरी जो बात है सबसे बड़ी है कि मौलाना, जो इसकी एक और दलील है वो ये है कि मौलाना भी ये कह रहे हैं कि इमरान खान के खिलाफ इस किस्म के मुकदमात नहीं बनाने चाहिए, और ये वो, यानी कि समझ गए हैं कि इमरान खान को अब जिस अंदाज से हम किक आउट करने के चक्रों में हैं, वो हमारा जो बयानिया क्रिएट कर रहे हैं, जो हम अपना मंजन बेच रहे हैं हर किस्म का, उसका कोई लिंक क्रिएट नहीं हो रहा था। कि अब ये आप देखो कि घड़ी वाले मामले पे भी मजहबी टच देने की कोशिश की गई है। उसको भी मजहबी के, उसके ऊपर एक मुकद्दस चीज की तस्वीर बनी हुई थी और इमरान ने बेच दी उसकी, कोई नाउजुबिल्ला कोई पता नहीं क्या कुछ कर दिया। उसको भी एक किस्म का मजहबी टच देने की कोशिश की है इस हुकूमत ने। यहाँ से अंदाजा लगाओ कि कितना इमरान इनके ऊपर सवार है। दूसरी जानिब अब इमरान खान के लिए भी है कि वो हफ्ते को जब इस इस्लामाबाद के अंदर उनके लोग आएंगे तो वो अपना अगला लाए अमल का ऐलान करेंगे। लेकिन उससे पहले कि वो क्या लाए अमल, उनकी तरफ से क्या रद्द अमल आता है। और अभी हुकूमत का ये मिशन है कि कुछ लो और कुछ दो की पॉलिसी पे अमल पैरा हो के अपने मामला को कोई दरमियानी रास्ता इख्तियार किया जाए। तो अब इसके ऊपर देखो कि इमरान खान की तरफ से क्या रद्द अमल आता है, पीटीआई उसके ऊपर अपना क्या रद्द अमल देती है। दूसरा, जब से ये हुकूमत आई है इसने अवाम के लिए कोई खुशखबरी की खबर नहीं लाई। इसने अवाम को अजियत दर अजियत दी है। और शहबाज शरीफ का वो डायलॉग सबको याद होगा कि इंशाल्लाह ये मुल्क रॉकेट की तरह ऊपर जाएगा। तो मेरे ख्याल में वो जो मुल्क ने जाना था उसकी बजाय अब अवाम जो है वो रॉकेट की तरह ऊपर, यानी कि इस दुनिया से ही माशाल्लाह अल्लाह अकबर हो गई। अब हुआ ये है कि पाकिस्तान के जो डिफॉल्ट होने के चांसेस हैं वो 64% हो चुके हैं। अगर ये अगले माह तक इसके मामला ठीक नहीं होते तो न जाने क्या होगा। और उसके साथ अगले माह यानी दिसंबर के अंदर आईएमएफ के साथ इन्होंने फिर निगोशिएट के लिए जाना है। अब जब वो जाएंगे, उन्होंने जब ऑयल के ऊपर जो लीवी है वो 50 रुपए करने की डिमांड की हुई है उनको, बल्कि ये जो इन्होंने 800 अरब रुपए किसान पैकेज, जो कि फ्रॉड है एक किस्म का, उसकी हकीकत पे मबनी है, उसका वो अमल पैराई नहीं होनी, तो उसके ऊपर भी आईएमएफ ने इतराज कर दिया। और अभी इसहाक डार ने पीटीवी के ऊपर एक इंटरव्यू दिया था, उसके अंदर उन्होंने जब ये सवाल किया गया कि जो आईएमएफ ने आपने मुतालबात रखे हुए हैं उनकी शराइत को पूरा करने के लिए क्या आप कोई मिनी बजट या इस टाइप का कुछ लगाएंगे, तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल इसके ऊपर सोचा जा सकता है, और जो कि ये मुमकिन तौर पे 800 अरब रुपए का मिनी बजट होगा, यानी कि ये आने वाला है, तैयारी कर लें आवाम। अच्छा, दूसरी, 237% गैस महंगी हो गई है माशाल्लाह से। जब गर्मी आती है तो लाइट नहीं होती, सर्दी आती है तो गैस नहीं होती। ऐसा है मेरा प्यारा पाकिस्तान। दूसरा, मेडिसन, उसके ऊपर देखो कि जो बेसिक चीज जैसे पोनस्टान, पेनाडाल, ये बेसिक गोलियां हैं भाई, ये मार्केट से गायब हैं। ये तारीख पाकिस्तान के अंदर पहली दफा हुआ कि एक बेसिक गोली जो है वो गायब है मार्केट के अंदर उसकी, यानी कि बेसिक जो खाम माल है वो मुयसर ही नहीं है। और वो जो मार्केटर हैं, जो प्रोड्यूसर हैं, वो ये कहते हैं कि जिस कीमत में हुकूमत भिजवाना चाहती है या जिस अंदाज से उसकी वो कीमत तय करती है वो हमारे लिए पॉसिबल नहीं है, ये हम ऐसा नहीं कर सकते। तो ये हालात वाकयात हैं नाजरीन के, ये हुकूमत जब से आई और और माशाल्लाह ये इसहाकदार साहब क्या बयानात दे। वो मेरा 25 साल तजर्बा है आईएमएफ से निपटने का, मैं अच्छी तरह से डील करता हूँ, मुझे पता है कि किस तरह से आईएमएफ के साथ बातचीत करनी है, किस तरह से आवाम को रिलीफ देना है, मैं ये कर दूंगा वो कर। और ये कोई इमरान के दौर के अंदर बरके नहीं मारी उसने,
یہ اپنی حکومت کے اندر موجودہ یعنی چند ماہ قبل اب وہ کدھر گئے، وہ آئی ایم ایف کدھر گئی، آئی ایم ایف کے ساتھ جو بات چیت اور اس کو ٹیکل کرنے والا سٹائل تھا وہ کدھر گیا محترم صاحب؟ یہ قوم کو تو آپ ریلیف دو نا اب، کیوں نہیں دے رہے؟ کیوں نہیں بجلی مہنگی سستی کر رہے؟ کیوں نہیں گیس عوام تک پہنچ رہی؟ دو نا اب مہنگائی کم کرو، ملک کو ڈیفالٹ سے بچاؤ، ڈالر کو نیچے لے آؤ، کیوں نہیں آ رہا؟ ابھی یہ جو یہ والا سٹائل ہے، جب یہ 800 ارب روپے ٹیکس لگے گا اور جب اگلے ماہ آئی ایم ایف کے ساتھ یہ بات چیت ہوگی تو جب لیوی کہیں گے لیوی بڑھے گی، اور عالمی مارکیٹ کے اندر بھی یہ خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں بھی تیل مہنگا ہو گیا، تو لہٰذا عالمی مارکیٹ کے اندر تیل مہنگا ہوگا، پھر یہاں سے لیوی لگے گی، جب یہ چیز مہنگی ہوگی تو کیا ہوگا؟ مہنگائی کا ایک طوفان آئے گا، جب وہ طوفان آئے گا تو پھر کیا ہوگا یہ آپ سب جانتے ہیں۔ اس سے اگلی جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ دنیا کی جو آبادی ہے وہ تقریباً 8 ارب ہو گئی ہے، یہ اور اس کے اندر جو تقریباً پچھلے 1 سے 1.5 دہائی ہے اس کے اندر 1 ارب اضافہ ہوا، اور سالانہ ڈیلی بیس پہ یہ کہا جاتا ہے کہ جو بچوں کی پیداوار ہے وہ تقریباً 2 سے 3 لاکھ ڈیلی بچہ پیدا ہوتا ہے دنیا کے اندر۔ اور دوسری ایک اور پاکستان کے لیے تو میرے خیال میں سب سے اہم پوائنٹ یہ ہے کہ ہماری جو پاپولیشن ہے، مہنگائی، ٹھیک ہے ہم حکومت پہ بھی تنقید کرتی ہیں، یہ وہ سب کچھ اس کے اندر سیاسی انسٹیبلٹی ہوتی ہے، سیاسی عدم استحکام ہوتا ہے، یہ وہ سارے یہ پوائنٹس تو ہیں اپنی جگہ، لیکن یہاں ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ آیا کہ ہمارے پاس جو ایک آپشن ہے پاپولیشن والا، اس کے اوپر بھی ہم لوگوں نے کبھی کچھ پراپر ایک سٹانس نہیں لیا، انفارچونیٹلی اس کے اوپر جب بھی بات چیت کی جاتی ہے تو ہمارے کچھ نام نہاد جو ایک مولوی طبقہ ہے وہ آ جاتا ہے کہ یہ دیکھو اسلام، بھائی اسلام جب یہ چیز کہتا ہے تو ساتھ وہ یہ بھی تو کہتا ہے کہ بچوں کی اچھی پرورش کرو، ان کی اچھی دیکھ بھال کرو، ان کی اچھی تربیت کرو۔ کیا قرآن کے اندر یہ کیوں کہا گیا کہ مال اور اولاد فتنہ ہے؟ کیوں کہا گیا؟ کیونکہ جب اولاد آج لوگوں کو دیکھو نا، لوگ گمراہی کی طرف کیوں ہیں، کس وجہ سے ہیں؟ ملک کے اندر مہنگائی اور یہ پریشانی کس وجہ سے ہے کہ جب لوگوں کو کھانے کے لیے نہیں ملے گا تو وہ کیا کریں گے؟ برائی کی طرف جائیں گے نا، بچے اغوا کریں گے نا، ان کو بیچیں گے، ان کے گردے نکالیں گے، یہ والی چیزیں ہیں نا، اس قسم کی جو برائیاں ہیں وہ جنم لیں گی نا، چور و چکاری یہ والا سٹائل، تو وہ کیسے ہوگا؟ کیونکہ جب بچوں کی جو بیسک تربیت ہے وہی نہیں ہوگی۔ اور آج پاکستان کے اندر اسپیشلی جو طلاق کی ریشیو تقریباً میری نظر میں 80 to 90% جو آج طلاقیں ہوتی ہیں وہ صرف معاشی بیس پہ ہو رہی ہیں۔ دوسرا جو ٹیلی نار آخری جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ ٹیلی نار نے 1 بلین یعنی 1 بلین روپے میں جو پاکستان کی فرنچائز ہے، پاکستان کے اندر یعنی ٹیلی نار کی جو فرنچائز ہے وہ یو فون نے خرید لیا ہے $1 بلین میں، تو لہٰذا اب ٹیلی نار کو ٹیکل کرے گا یو فون۔ تو آخر میں پلیز چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔